क्या वाकई गौहर शाही साहब ने नबूवत का दावा किया था या किसी भी जुमरे में कोई भी ऐसा एलानिया जुर्म किया था? ये जो शख्स है ये बेटा नहीं है, ये साहबजादा नहीं है, ये जानशीन नहीं है गौहर शाही का, ऐसा ही है। गुनाहगार की माफी है, गुस्ताख की माफी नहीं है। साहबजादा साहब, दखल माकूलात के लिए माजरत खाऊं, मगर ये सवाल जहन में पैदा होता है, ये जो यूनुस नामी शख्सियत है जो क्लेम करते हैं कि वो गौहर शाही के नुमाइंदे हैं या जानशीन है या वारिस हैं या ब्ला ब्ला, एक तो इतने सारे लोग कहाँ जमा कर लिए उन्होंने, इतने सारे मानने वाले, फॉलोवर, सुनने वाले, जानने वाले, आसपास इर्द गिर्द, वो कहाँ से मिल गए इनको? और यूनुस मलून अल्लाह अल्लाह के रसूल का, अहले बैत का, सहाबा का गुस्ताख है। कराची और पाकिस्तान के मुख्तलिफ शाहराहों पे अल्लाह का नाम लिखा होता था और एक दिल बना होता था। ये क्या फलसफा था, इस पे भी जरा लोगों को पता है। तो ये जो कल्ब है, इस कल्ब के अंदर लफ्ज अल्लाह है। हमारे मुर्शिद के, मेरे वालिद साहब के दिल पे लफ्ज अल्लाह इस तरह से लिखा हुआ है। सलामती है उन आंखों पे जो हिदायत पे नजरें जुमाए बैठी हैं, उन कानों पे जो जिक्र खैर के मुंतजर रहते हैं, और उन कदमों पे जो हिदायत की राह पे गामजन है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम तारीफें खुदाए बुजुर्ग बरतर के लिए जो वाहदुल्ला शरीक है, न कोई सानी न कोई हमसर। दुरूद ला महदूद महबूब रब्बुल वदूद राहतुल्ला शकीन मुरादुल मुश्ताकीन हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा, आपकी आले पाक, आपके जानिसार अंसार और असहाब रतरमन। हमेशा हम उन मौजुआत पे बात करते हैं कि जो टैबू बना होता है, या फिर लोग कुछ इल्म रखते हैं और कुछ हसरत रखते हैं, उन शख्सियात को जानने की कोशिश करते हैं जो अपनी जात में एक मौजज़ा होते हैं, यानी उन तक या तो पहुंचा नहीं गया होता या फिर वो खुद बहुत पहुंचे हुए होते हैं। आज ऐसी एक शख्सियत के हवाले से मैं गुफ्तगू करने का ख्वाहिशमंद हूं। आपने देखा है कि एक डिबेट प्रोग्राम भी हमने ऑर्गेनाइज करवाया, और वो प्रोग्राम उस शख्सियत के हवाले से है कि कुछ लोगों के लिए वो इमाम है, कुछ लोगों के लिए वो सूफी बुजुर्ग हैं, कुछ लोगों के लिए वो गुमराह है, और कुछ लोगों के लिए हिदायत का मरकज। एक ऐसी शख्सियत के जिनकी जिंदगी के मामलात लोगों के इर्द गिर्द, उनके अकवाल और उनकी तफासिर या तालीमात वो कुछ और पहुंची हैं, और जब वो दुनिया से चले गए हैं तो उसके बाद उनकी तालीमात और तफासिर वो बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। इस वक्त भी जब हम गुफ्तगू कर रहे हैं तो आपके जहन में अभी तक ये इशारा नहीं पहुंचा होगा कि हम जिस शख्सियत की बात कर रहे हैं उसके कौन से ग्रो या कौन से सच्चे फॉलोअर की बात कर रहे हैं। सबसे पहले ख़वातीन व हज़रात, मैं गुफ्तगू कर रहा हूँ हजरत जनाब रियाज अहमद गौहर शाही के हवाले से, कि जिनका एक बड़ा नाम रहा है सूफी बुजुर्गों में। पाकिस्तान में इन शख्सियत के ऊपर बहुत सारी तनकीद मौजूद है, बहुत सारे चाहने वाले भी मौजूद हैं, मगर किससे पूछें, इसका जवाब आज हम इस प्रोग्राम में हासिल करेंगे, क्योंकि पूछने के लिए हम उनके अहले खाना, बल्कि उनके साहबजादे, जो ना सिर्फ ये कि उनके शागिर्द हुए बल्कि उनके बेटे हैं, फर्जंद हैं, और उस सिलसिले को लेके चल रहे हैं जो जनाब रियाज अहमद गौहर शाही का है, उन्हीं से पूछ सकते हैं कि ये सिलसिला है क्या। ये सिलसिला जिसके ऊपर इतने सारे एतराज़ात हैं, सवालात हैं, जिनके ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात हैं, असल में वो सिलसिला क्या है, और रियाज अहमद शाही साहब की, यानी गौहर शाही साहब की तालीमात हैं क्या? क्या ये शैतानी तालीमात हैं या रहमानी तालीमात हैं? ये इन चीज़ों का आज हम फैसला करेंगे। आज के प्रोग्राम में मैं खुशामदीद करना चाहता हूँ। आप यकीनन किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, एक नामवर शख्सियत हैं, आस्ताना भी बड़ा है, कारनामा भी बड़ा है, और यही नहीं बल्कि जिस प्यार और अखलाक के साथ पेश आते हैं, मालूम होता है कि किसी सूफी बुजुर्ग के घराने ही से हैं। जनाब साहबजादा हम्माद रियाज गौहर शाही साहब, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हुजूर आपको खुशामदीद कहता हूँ, और जहमत देने के लिए भी माजरत खाऊं। हमारे प्रोग्राम का तरीक़ाकार यही होता है, उसूलन तो मेहमान से जितना मुअद्दबाना, जितना प्यार, जितना एहसास मुरव्वत हमें रखना चाहिए, हम उतना नहीं रख पाते, मगर सवालात भी होते हैं, और इसलिए होते हैं ताकि लोगों तक सवालों के जवाबात पहुंच सके। लिहाजा मैं बगैर किसी ताखीर के सवाल यही पूछूंगा कि ये जनाब गौहर शाही की तालीमात हैं क्या जिनका आज तक प्रचार किया जा रहा होता है और मुख्तलिफ शक्लों में किया जा रहा होता है। असल में साहबजादा साहब मुझे ये बताएं ना कि हजरत गौहर शाही यानी आपके वालिद की तालीमात क्या थी? पहले तो आपको अस्सलाम वालेकुम, और बहुत बहुत शुक्रिया, आपने इस मौजूदा जो इशू है इसके ऊपर आवाज़ उठाई। और
چونکہ میں ایک صوفی گھرانے سے تعلق رکھتا ہوں تو میں اپنا ایک مکمل تعارف کرانے کے بعد آپ کو اگلے آپ کے جو سوال ہے میرے والد صاحب کی تعلیمات کے حوالے سے اس کا میں جواب دوں گا۔ میں حضرت سیدنا ریاض مقبول شاہی رحمۃ اللہ علیہ کا صاحبزادہ ہوں۔ ہم 5 بھائی ہیں اور ایک بہن ہے، جس میں سب سے بڑے الیاس بابر صاحب ہیں، پھر طلعت محمود صاحب ہیں، پھر غفران ریاض صاحب ہیں، پھر میں ہوں حماد ریاض، اور پھر ہمارا جو آخری بھائی ہے 5واں وہ ہے حاجی مدثر ریاض۔ اس کے بعد ہماری ایک بہن ہے۔ تو یہ ہے ہمارا کل فیملی ممبر۔ اس سے آگے اور پیچھے کوئی ہمارے بھائیوں میں بہنوں میں نہیں ہے۔ اور ابھی کچھ لوگ ہیں یا کچھ شخصیات ہیں جو کہ میرے والد صاحب کا نام اور تصویر استعمال کرتی ہیں، جس کی بنیاد پہ لوگوں کو غلط فہمی پیدا ہو رہی ہے جن کے درمیان کہ شاید یہ بھی گور شاہی کا بیٹا ہے یا جانشین ہے یا صاحبزادہ ہے۔ تو میں اس کو کیٹیگورلی آپ کو بتا رہا چلوں کہ ہم 5 بھائی ہیں اور بہن کے علاوہ کوئی بھی چھٹا بھائی یا بہن نہیں ہے۔ جو بھی شخص وہ یونس ملون نام سے ہو یا کسی بھی نام سے ہو، اگر گور شاہی صاحب کو اپنا والد یا ان کو اپنے نام کے ساتھ جوڑتا ہے تو اس کا ہماری فیملی سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ سیکنڈ نمبر پہ آپ نے پوچھا کہ ہمارے والد صاحب کی تعلیمات کیا ہیں، ان کا مشن کیا تھا، ان کو فیض کہاں سے ہے، میں ایڈ کر رہا چلوں۔ تو میرے والد صاحب کا جو ہمارا سلسلہ ہے، ہم الحمدللہ پریکٹسنگ مسلمان ہیں، اور ایک اللہ، ایک رسول، ایک قرآن، اہل بیت، صحابہ کرام اور آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین کی امت میں موجود جملہ کاملین پر محبت ایمان کا تقاضا رکھتے ہیں۔ اور میرے والد صاحب کا جو سلسلہ ہے، ہم قادری اویسی متحد سلسلے سے تعلق رکھتے ہیں، جو کہ شیخ عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ سے ان سے وابستہ ہے۔ ان کے ساتھ ساتھ پھر حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ جو کہ شور کوٹ جنگ سے وابستہ ہیں، ان کے ساتھ ہمارا فیض جو ہے نا میرے بابا کو وہاں سے ملا ہے۔ تو یہ ہمارا سلسلہ ہے، اور اس سلسلے کے اندر واضح طور پہ جو زیادہ فوکس کیا جاتا ہے وہ ذکر اللہ اسم ذات پر کیا جاتا ہے، کہ اسم ذات اللہ کے ذکر سے اپنے اندر کو منور کیا جائے۔ جب آپ کا اندر منور ہو جائے گا تو آٹومیٹک دنیاوی اور جتنی بھی برائیاں ہیں جو دنیا کی طرف سے آپ کے اندر شامل جاتی ہیں یا صحبت کی شامل جاتی ہیں، وہ اللہ کے ذکر سے دور ہو جاتی ہیں۔ تو ہمارا خالصتاً مشن یہ ہے کہ آپ کے خالی دل کی دھڑکنوں کو اللہ کے ذکر سے اجاگر کرنا ہے۔ اگر آلریڈی کسی سلسلے میں آپ ہیں اور اللہ کا ذکر آپ کر رہے ہیں تو آپ اپنے مرشد سے وابستہ رہیں، آپ کو ان کا مرشد مبارک ہے۔ لیکن جو لوگ کسی مرشد سے وابستہ نہیں ہیں اور اس تعلیم کو، اس نور کو، اس لذت کو حاصل کرنا چاہ رہے ہیں، تو وہ لوگ پھر بغیر فرقہ واریت میں داخل ہوئے وہ گور شاہی سے رابطہ کرتے ہیں، اور پھر ان کو ہم یہی تعلیم دیتے ہیں کہ آپ ایک دھڑکن کے ساتھ اللہ، دوسری کے ساتھ وہ ملائیں، اللہ اللہ کرتے رہیں، تاکہ اس اللہ کا نور آپ کے دل میں جاری ہو۔ جب دل میں اللہ کا نور آ جائے گا، جس طرح سے گھر کے اندر مالک ہو تو کوئی دوسرا شخص اس پر قبضہ نہیں کر سکتا، اس طرح سے اس دل میں جو اللہ کا گھر ہے، جب یہاں مالک آ جائے گا تو یہاں سے شیطانی جتنے بھی وسوسے ہیں یہ سب ختم ہو جائیں گے۔ یہ ہمارا سمپل مشن ہے۔ بہت خوب۔ مگر سوال تو یہ ہے صاحبزادہ احمد صاحب کہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ نبوت کا دعویٰ بھی کیا ہے، اور اگر ایسا ہے تو میں تو اس کی حمایت نہیں کر سکتا، نہ ہی اس کو قابل سماعت سمجھتا ہوں۔ کیا واقعی گور شاہی صاحب نے نبوت کا دعویٰ کیا تھا، یا اس کے کسی بھی زمرے میں کوئی بھی ایسا اعلانیہ جرم کیا تھا؟ میں آپ کو ایک دفعہ پھر صاحبزادہ ہونے کی حیثیت سے اور ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے اور ایک پاکستانی ہونے کی حیثیت سے آپ کو بالکل واضح طور پہ بتاتا چلوں کہ میرے والد صاحب نے کسی بھی صورت میں نہ تحریری، نہ ویڈیو، نہ آڈیو، کہیں پر بھی نعوذ باللہ نبوت کا دعویٰ نہیں کیا کسی بھی صورت میں۔ اور اگر کوئی ہمیں یہ ثابت کر دے کہ حضرت گور شاہی نے کہیں پہ نبوت کا دعویٰ کیا ہے تو ہم پوری جماعت، ہم صاحبزادے اس سزا کے لیے تیار ہیں۔ بڑی بات۔ بلکہ ہمارے نزدیک آقا دو عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ہے۔ آپ کے بعد جو بھی نبوت کا دعویٰ کرے گا وہ ہمارے نزدیک کافر ہے اور اس کے ماننے والے مرتد ہیں۔ بہت خوب، بہت بڑی بات آپ نے کی ہے۔ چلیں مان لیتے ہیں، چونکہ آپ ایک صاحب مسند آدمی ہیں اور جانشینی کی حیثیت سے بیٹھے ہوئے ہیں اپنے والد کے پردہ کرنے کے بعد۔
नबूवत का दावा नहीं किया था